अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 14 जुलाई 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में एक अहम ख़बर के मुख्तलिफ़ पहलुओं का अहाता करने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, पंजाब हुकूमत का एक इदारा है पंजाब निसाब और टेक्स्ट बुक बोर्ड, उन्होंने एक किताब जो है वो कब्ज़े में ली है, तहवील मिली है और मुख्तलिफ बुक स्टॉल्स से उस किताब को उठा लिया गया है। नाजरीन, इस किताब में जहां 1965 के दीगर जो हीरोज़ हैं उनकी तस्वीर शाया की गई हैं, वहाँ पे जो एक तस्वीर थी मेजर अजीज़ भट्टी शहीद की भी इस किताब का हिस्सा है और साथ ही साथ इस किताब में मलाला यूसुफ़ज़ई की भी तस्वीर शामिल की गई है। नाजरीन, इस किताब को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की जानिब से शाया किया गया है और पंजाब निसाब और टेक्स्ट बुक बोर्ड के जो तर्जुमान हैं तारिक महमूद साहब, उन्होंने एक बयान जारी किया है कि इस किताब को NOC या नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी नहीं किया गया था, इसलिए इस किताब को कब्ज़े में लेना, तहवील में लेना और मुख्तलिफ बुक्स स्टॉल्स से उठा लेना एक आम रूटीन की कार्रवाई है और ये कानून का तकाजा भी है। इसके अलावा तर्जुमान की जानिब से ये कहा गया कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस से हमने बारहा राब्ता किया कि उन्होंने इस किताब में ये तस्वीर जो हैं जो मलाला यूसुफ़ज़ई की शाया की गई है, ये किसकी इजाज़त से शाया की गई है, तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की जानिब से जो है कोई जवाब नहीं दिया गया, तो उसके बाद कार्रवाई करना हमारा बुनियादी हक बनता है। अब नाजरीन, जहां बड़े बड़े हीरोज़ की तस्वीर उस किताब में शाया की गई हैं, वहाँ पे मलाला यूसुफ़ज़ई की तस्वीर शाया करना मावराए फ़हम है, ठीक है, मावराए फ़हम है। और वैसे भी ये काम जो है बग़ैर अगर इजाज़त के कर लिया जाए, तमाम पब्लिशर्स अपनी मर्ज़ी से अपनी मंशा से अगर किताबें शाया करने लग जाएं तो फिर तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इसका इम्पेक्ट होता है, बहुत ज़्यादा असरात होते हैं और फिर इससे बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो सकते हैं। अब नाजरीन, जब ये पंजाब निसाब और टेक्स्ट बुक बोर्ड ने इस किताब को कब्ज़े में लेना शुरू किया तो उसके बाद जो मुख्तलिफ खूनी लिबरल्स हैं वो मैदान में आना शुरू हो जाते हैं और अपने अपने फ़लसफ़रिया जो है वो झाड़ना शुरू कर देते हैं। चुनांचे एक मौसूफ़ हैं वो लिखते हैं, एक थ्रेड लिखा है उन्होंने कि ये औरत दुश्मन माशरा है और इस माशरे को ये पसंद नहीं है कि इसे कोई खुद मुख्तार, पढ़ी लिखी, समझदार, सवाल करने वाली और ख़ातून से डर लगता है। इस मुतशद्दिद पसंद मुनाफिक माशरे को अमन से, तालीम से, रोशनी से डर लगता है, ठीक है। यानी कि एक मलाला यूसुफ़ज़ई की वजह से इस किताब को तहवील में लेना और इस मौसूफ़ ने किस कदर फतवे जारी कर दिए हैं। और दूसरी तरफ एक मौसूफ़ लिखते हैं कि इस मुल्क में सिर्फ वही किताब चल सकती है जो रियासत के नज़रिए के मुताबिक हो, यानी कि जो दो कौमी नज़रिए से मुताबिकत रखता हो, क्योंकि पाकिस्तान एक नज़रियाती स्टेट है और एक नज़रिए की बुनियाद पे वजूद में आया है। तो इस मौसूफ़ को लगता है कि दो कौमी नज़रिए से भी इत्तेफाक नहीं है। इसके अलावा आगे चल के एक और मौसूफ़ और भी हद पलांग लेते हैं, बहुत ज़्यादा लिमिट्स जो है वो क्रॉस कर लेते हैं। वो कहते हैं कि मलाला से मुझे कोई ख़ार नहीं, इस कौम ने डॉक्टर अब्दुल सलाम जैसे हीरो को रिजेक्ट किया और मलाला तो मुसलमान हैं और उन्होंने नोबल प्राइज़ जीता है, तो फिर उनके हवाले से मुंह छुपाने की कोशिश क्यों करते हो। यानी कि वो डॉक्टर अब्दुल सलाम को भी जो है ना इस दरमियान में ले आए। और इसके अलावा एक और मौसूफ़ लिखते हैं कि जोहरी ताकत एक लड़की से खौफज़दा है जिसे तालिबान ने 15 साल की उम्र में गोली मारी थी। यानी कि ये तासुरात, ये खूनी लिबरल्स हैं, ठीक है, तो फिर ये मैदान में आना शुरू हो जाते हैं। अब यहाँ पे उसूली बात तो ये है कि देखें, अगर निसाब भी
یہ جو ایک شخص نے کہا نا کہ ریاستی نظریے کے مطابق جو نصاب اور کتب ہوگا تو وہی چل سکتی ہیں، تو اس حوالے سے بہت ساری کتابیں لکھی جا چکی ہیں ناظرین، بہت ساری کتابیں لکھی جا چکی ہیں، اور ان کتابوں میں یہ چیزیں درج ہیں کہ تمام جو ریاستیں ہوتی ہیں وہ نصاب کے حوالے سے بہت زیادہ حساس ہوتی ہیں، بہت زیادہ سینسٹیو ہوتی ہیں، اور ویسے بھی جو کام ریاست کے کرنے کا ہوتا ہے وہ ایک پبلشر جو ہے وہ خود اپنے ہاتھ میں یہ چیزیں کیسے لے سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیے نا، کہ اپنے ہاتھ میں تو یعنی کہ آپ کا اپنا ذاتی کوئی نظریہ ہوگا اور وہ آپ کتابوں میں چھاپنا شروع کر دیں تو پھر اس طرح تو، اور وہ کتابیں نسلوں کو پڑھائی جاتی ہے، بچوں کو پڑھائی جاتی ہیں، اور ان کے ذہنوں میں وہ تعلیمات جو ہیں وہ نقش ہو جاتی ہیں، تو پھر اس طرح تو پھر بڑے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اور ایک ریاست کی پھر ضرورت نہیں رہتی، ریاستی اداروں کی پھر ضرورت باقی نہیں رہتی۔ اب میجر عزیز بٹی شہید جیسے بڑے لوگوں کے ساتھ ملالہ یوسفزئی کو شامل کرنا، جبکہ پتہ نہیں کہ یہ لوگ نوبل پرائز ایک گولی کی وجہ سے ان کو مل گیا، ٹھیک ہے، مجھے ان سے کوئی دشمنی نہیں ہے ذاتی طور پہ، ملالہ یوسفزئی سے ہماری کسی کے ساتھ ذاتی دشمنی کیا ہو سکتی ہے، لیکن بڑے بڑے جو ہیروز ہیں، جن کی خدمات ہیں، جنہوں نے اپنے خون سے اس ملک کی آبیاری کی ہے اور حفاظت کی ہے، اور دشمنوں کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بنے رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کے ساتھ، بڑے ہیروز کے ساتھ ایک ایسے شخص کو شامل کرنا جن کی کوئی اس قدر اچیومنٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس پہ بھی لوگوں کو اس قدر تکلیف ہو جاتی ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو کام ریاست کے کرنے کا ہوتا ہے وہ ایک پبلشر کو اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اور پنجاب حکومت نے بالکل ٹھیک کیا ہے کہ یہ کتاب ضبط کی ہے۔ اس طرح تو آپ دیکھ لیں نا کہ مختلف مسالک ہیں پاکستان میں، ٹھیک ہے، ہر مسلکوں کے اپنے پرنٹنگ پریس ہوں گے، تو وہ جو دل میں آئے وہ چھاپنا شروع کر دیں گے، ٹھیک ہے، اور کتابوں میں لکھنا شروع کر دیں گے، تو پھر اس طرح تو اس معاشرے میں جو ہے نا ایک انارکی کی صورتحال جو ہے وہ پھیلنا شروع ہو جائے گی۔ اس لیے جو ہے نا میں پنجاب حکومت کے اس اقدام کی جو ہے نا حمایت کرتا ہوں اور تعریف کرتا ہوں، اور اس پہ ایکشن کرنا بنتا تھا۔ پرائمری کی کتاب ہے ناظرین، یہ پرائمری میرے خیال میں 5th تک یہ پڑھائی جا رہی ہے، معاشرتی علوم کی جو کتاب ہے، جو ان کے ترجمان کا بیان سامنے آیا ہے، طارق محمود صاحب کا، پنجاب نصاب اور ٹیکسٹ بک بورڈ کے ترجمان کا جو بیان سامنے آیا ہے۔ اب ملالہ یوسفزئی اگر کسی کو پسند ہے تو وہ ان کی اپنی ایک انڈیویجول پرسپشن ہے، لیکن اس کی آڑ میں جو ہے پوری قوم کو متشدد اور منافق کہنا، ٹھیک ہے، اور یہ کہنا کہ تعلیم سے ڈر لگتا ہے، روشنی سے ڈر لگتا ہے، پڑھی لکھی خاتون سے ڈر لگتا ہے، تو کون سا ایسا شعبہ ہے کہ جس میں پاکستان میں خواتین کی نمائندگی نہیں ہے؟ آپ مجھے کیا پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں؟ پاکستان کی وزیر اعظم تک رہی ہیں، پاک فوج میں ہیں، ایئر فورس میں ہیں، نیوی میں ہیں، میڈیا میں ہیں، اور مختلف بینکس میں ہیں، ایجوکیشن کے شعبوں میں ہیں۔ کون سا ایسا شعبہ آپ پوائنٹ آؤٹ کریں کہ جس میں خواتین موجود نہیں ہیں اور انہوں نے نمائندگی نہیں دی گئی؟ پارلیمنٹ میں ہیں، آپ دیکھ لیں نا، ججز عدالتوں میں ہیں، ٹھیک ہے، تو کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے، سپورٹس میں ہے، کرکٹ میں ہے، فٹ بال میں ہے، ہر شعبے میں خواتین موجود ہیں۔ تو ایک اس بنیاد پہ کہ ایک پبلشر نے کتاب بغیر اجازت کے چھاپ دی ہے، آپ یہ فتویٰ جاری کر دیں کہ یہ منافق قوم ہے، میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اس قسم کے موضوعات پہ آپ سے نشست کا اہتمام ہوتا رہے گا۔ اللہ حافظ۔